لاست تايم تلاقي كورادا ये राजा जी साहब का चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हां इधर आगे सामने आगे बोलते साहब को पूरा चरस का सब्सक्राइब कीजिए पूरा फॉलो करिए पूरा कीजिए सब्सक्राइब कीजिए हां ठीक है केदो केदो पिलर बूस्ट खुल गया है रे छोड़ مجا كما هاو جاي راجب كوسو بولا اي بشو هو جيد هابو لانه بمشن جوزا كتير ابو يونيو سانغو أري دليب باي كيا كاتر هاي ها چلا ٹھیک ہے اچھا سے کاٹ دے کیا کر رہے ہیں اپ لوگ کام کر رہے ہیں سر کام تو اچھا چلتا ہے نا کام بڑھیا چلتا ہے بڑھیا چلتا ہے ٹھیک ہے لا تمنو اوجي كونغ بجي لامدو كونغ بجي لامدو هاي ما هو
अभी उतर एक हेड बिस्ट्री पे है।
खाउकी गुकम हले खाउकी गुकम पंदो हाउकी गुकम राजा इधर आ या मैं बोल दिए पंदो तो थुमई बोल दिए पंदो तो थुमई आई ओलिंदा आई ओलिंदा अभी एक तो बोलना है आप एक तो सब बोलना है लाशुंग भी पंदो तो थुमई लाशुंग भी लाशुंग भी पंदो तो थुमई पंदो भी थुमई हाँ मल का हाउ कुछ माउ का हाउ कुछ हाँ अच्छे से बोला